बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, कुरान मजीद में तकरीबन 700 मकामात पर नमाज का जिक्र आया। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाता है, और तुम नमाज कायम रखो और ज़कात दिया करो और रुकू करने वालों के साथ मिलकर रुकू किया करो। सूरह बकरा में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ऐ ईमान वालों, सब्र और नमाज के ज़रिए मुझसे मदद चाहा करो, यकीनन अल्लाह सब्र करने वालों के साथ होता है। फिर फरमाया, बेशक जो लोग ईमान लाए और इन्होंने नेक अमाल किए और नमाज कायम रखी और ज़कात देते रहे, उनके लिए इनके रब के यहाँ बेहतरीन अजर है। आखिरत के दिन उन पर ना कोई खौफ होगा और ना ही वो रंजीदा होंगे। भारत में एक सच्चा मुसलमान नमाज तरावी अदा कर रहा था कि पुलिस ने उन पर डंडे बरसाना शुरू कर दिए। उस नौजवान को इतना मारा कि उसके सर से शदीद खून बहने लगा। फिर उस जगह अल्लाह तबारक व तआला का ऐसा मौजज़ा हुआ कि वहां पर मौजूद देखने वाले अल्लाह तबारक व तआला का कलमा पढ़ने लगे। हर एक की जुबान से यही जारी था, ऐ मेरे अल्लाह, हमें माफ़ कर दे, हम भूल गए। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उनके साथ ऐसा क्या किया कि आप लोग भी अस्तगफिरुल्लाह पुकारने पर मजबूर हो जाएंगे। ये वाक़या कब और कहां पेश आया, ये तमाम बातें जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। अगर आप लोगों ने हमारा चैनल मौजज़ा वाइज सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मालूमात पहुँच सके। दोस्तों, नमाज हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने 5 नमाज़ों को अपने बंदों पर फ़र्ज़ करार दिया। जिसने इन नमाज़ों को बेहतरीन वज़ू के साथ वक्त मुकर्रर पर अदा किया, नमाज के तमाम अरकान को खुशू से अदा किया, अल्लाह ताला का ऐसे शख्स के साथ वादा है कि वो उसकी मग़फ़रत फरमा देगा। जिस शख्स ने ना ही नमाज पढ़ी और पढ़ने वाले ने इसे अच्छे तरीके से ना पढ़ा, अल्लाह ताला का ऐसे शख्स के साथ कोई वादा नहीं। वो चाहे तो उसे माफ़ कर दे और चाहे तो उसे अजाब दे। एक दफ़ा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौसम ख़ज़ां में घर से बाहर निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरख्त की 2 शाखों को पकड़ा और हिलाना शुरू कर दिया। पत्ते शाख से गिरने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अबू ज़र, जब बंदा नमाज इस तरह अदा करता है कि अल्लाह ताला की खुशनुदगी हासिल हो जाए तो इसके गुनाह इस तरह झड़ जाते हैं जिस तरह ये पत्ते दरख्त से झड़ रहे हैं। दोस्तों, ये वाक़या पिछले साल नमाज तरावी के दौरान पेश आया, जब मुसलमान रमज़ान के महीने में तरावी की नमाज अदा कर रहे थे तो भारत के हिंदुओं ने मुसलमानों पर जुल्म की इंतहा कर दी। भारत में रहने वाले मुसलमानों को मोदी की पॉलिसियों की वजह से सख्त परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जिन इलाकों में हिंदुओं की अक्सरियत है, वहां पर मुसलमान दिन के वक्त भी नमाज अदा नहीं कर सकते। मुसलमान इन इलाकों में बेबस नजर आते हैं। मुसलमानों पर होने वाले जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने के लिए कोई भी नजर नहीं आता। असलम इंसारी, जो कि मदीहा प्रदेश का रहायशी था, इंतहाई नेक, 5 वक्त का नमाजी, परहेजगार, अल्लाह तबारक व तआला से इंतहा की मोहब्बत करने वाला था। ये 5 बहनों का इकलौता भाई एक ऐसे मोहल्ले में रहायश पजीर था जहां हिंदुओं की कसीर तादाद थी। उसके मोहल्ले के लोग उससे शदीद नफरत करते, उसे अछूत समझकर सारे मोहल्ले का इससे बाइकाट था। ये लोग शराब पीकर असलम इंसारी के घर की छतों पर पहुंचकर शोर करते। ये अपनी बहनों को लेकर दरवाजे को बंद करके कमरे के एक कोने में सहमा हुआ बैठा रहता कि अभी ये लोग दरवाज़ा तोड़कर अंदर दाखिल होंगे और इसकी बहनों की इज्जत को तार तार कर देंगे। सारी रात यूं ही इसकी परेशानी में गुजर जाती। गुर्बत का ये आलम था कि वो दूसरे इलाके में जाकर रहाइश भी इख्तियार नहीं कर सकता था। उसके पास 1 एकड़ ज़मीन थी, यही उसका कुल असासा था। वो चाहता था कि किसी भी तरीके से उसकी बहनों की शादी हो जाए, फिर वो इस इलाके को छोड़कर किसी मुसलमान इलाके में चला जाएगा। एक दिन असलम इंसारी अपनी बहन का रिश्ता देखने के लिए दूसरे गांव में गया। अपनी बहनों को सख्ती से ताकीद की कि वो मगरिब की नमाज के फौरन बाद दरवाजे को बंद कर लें। किसी भी सूरत दरवाजे को ना खोलना, मैं रात को 11 बजे के करीब पहुंच जाऊंगा।
اسلم انصاری جب اپنے دوست کے پاس گیا تو اس نے نماز تراویح پڑھنے کا کہا۔ اسلم نے بھی کئی عرصے سے نماز تراویح باجماعت ادا نہ کی تھی، چنانچہ دونوں نماز تراویح ادا کرنے کے لیے قریب ہی مسجد میں چلے گئے۔ مسجد میں اس قدر رش تھا کہ وہ لوگ باہر سڑک پر نماز ادا کر رہے تھے۔ دراصل 4 گاؤں کی صرف ایک ہی مسجد تھی، جس کی وجہ سے لوگ دور دور سے نماز تراویح ادا کرنے کے لیے آتے۔ ابھی یہ لوگ نماز تراویح ادا ہی کر رہے تھے کہ پولیس نے لاٹھی چارج شروع کر دیا۔ پولیس والے کہہ رہے تھے، آپ لوگ کسی بھی صورت سڑک پر نماز ادا نہیں کر سکتے، آپ لوگوں کی وجہ سے پورے محلے کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پولیس کی لاٹھی چارج سے تمام لوگ بھاگ نکلے۔ اسلم انصاری تمام باتوں کی پرواہ کیے بغیر نماز ادا کرتا رہا۔ پولیس والوں نے اس کو اتنا مارا کہ وہ لہو لہان ہو گیا، اس کے سر سے بری طرح خون بہنے لگا۔ اس نے جیسے تیسے کر کے نماز کو مکمل کیا، آسمان کی طرف آنکھیں اٹھا کر کہنے لگا، یا اللہ یہ لوگ کب تک ہم پر ظلم کرتے رہیں گے؟ ہمارے لیے کوئی ایسا مسیحا بھیج دے جو ہمیں ان کے ظلم سے چھٹکارا دلائے۔ پولیس اہلکار اسے گھسیٹتے مارتے ہوئے گرفتار کرنے کے بعد تھانے لے گئے۔ ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ دوستو، دوسری طرف ہندو شراب پی کر اسلم انصاری کے گھر پر موجود تھے۔ انہیں اس بات کا علم تھا کہ اسلم انصاری آج گھر پر موجود نہیں۔ انہوں نے چھتوں پر شور و گل کرنا شروع کر دیا۔ اسلم کی بہنیں کمرے میں سہمی ہوئی بیٹھی تھی، جبکہ ہندو دروازے کو توڑنے کے لیے ٹھڈے مار رہے تھے اور کہہ رہے تھے، آج تم لوگوں کو کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ پھر یہ لوگ زور زور سے کہکے لگانے لگے۔ اسلم کی بہنوں کی چیخوں کی آوازیں دور دور تک سنائی دے رہی تھی۔ دوستو، وہ کیا لمحہ ہوگا جب بے شمار ہندو 5 بہنوں پر ٹوٹ پڑنے کے لیے تیار بیٹھے تھے۔ ان بہنوں پر کیا گزر رہی ہوگی؟ دروازہ کھولو ورنہ ہم دروازہ توڑ کر اندر آ جائیں گے۔ رات کے سناٹے میں اس طرح کی بے شمار آوازیں گونج رہی تھی۔ مصیبت کے وقت دل سے نکلنے والی آواز اللہ کے عرش تک جاتی ہے۔ یہ 5 بہنیں سہمی ہوئی اللہ کے آگے سجدے میں گر پڑی۔ کوئی پکارنے لگی، یا اللہ تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں، تو ہی ہمیں ان ظالموں سے بچا سکتا ہے۔ کوئی کہنے لگی، یا اللہ تجھے اپنی عزت کا واسطہ ہمیں ان سے بچا۔ یہ بہنیں اونچی اونچی آوازیں دے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارنے لگی، یا اللہ ہماری مدد کے لیے کوئی فرشتہ بھیج دے۔ ان بہنوں کی آہ و بکا سن کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی۔ آسمان سے بجلی گری، دروازے پر موجود تمام لوگوں کے چیتھڑے اڑ گئے، ہر طرف خاموشی چھا گئی، کانوں میں سوں سوں کی آوازیں آنے لگی۔ یہ تمام بہنیں خوفناک آواز سے ایک دوسرے سے لپٹ گئی۔ گھر کے صحن میں خاموشی چھا چکی تھی۔ کافی دیر کے بعد جب یہ کمرے سے باہر نکلی تو آگے کا منظر دیکھ کر ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ان کی زبان سے قرآن پاک کی وہ آیت جاری ہو گئی، کفار اپنے کفر میں ہی مر جائیں گے، ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور اس کے فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہو، جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ نہ ان پر عذاب ہلکا کیا جائے گا اور نہ ہی انہیں ڈھیل دی جائے گی۔ کافروں سے کہہ دیجئے کہ تم ان قریب مغلوب ہو جاؤ گے اور جہنم کی طرف جمع کیے جاؤ گے، اور وہ برا ٹھکانہ ہے۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ تمام کافروں اور سب منافقوں کو جہنم میں جمع کرنے والا ہے۔ اسلم انصاری جب اگلے دن رہا ہوا، وہ دیوانہ وار بھاگتا ہوا گھر آیا کہ نہ جانے میری بہنیں کس حال میں ہوں گی۔ اس کی بہنیں اس سے لپٹ کر رونے لگی۔ اسے بتایا کہ رات کو کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی مدد کی۔ پھر ان لوگوں نے گھر اور زمین کو فروخت کیا، اس گاؤں کو چھوڑ کر مسلمانوں کے گاؤں میں چلے گئے۔ دوستو، جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے دل سے مانگا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔